बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, भारतीय पायलट्स की हैसियत और औकात जो है वो अब पूरी दुनिया को पता चल चुकी है कि ये मौत बांटने वाले सुदागर और नफसियाती मरीज हैं। नाज़रीन, कनाडा के शहर वैंकूवर के एयरपोर्ट के ऊपर भारतीय पायलट को गिरफ्तार कर लिया गया और खौफनाक इंकशाफात हुए कि किस तरह से ये पायलट जो है वो 250 के करीब मुसाफिरों को कत्ल करने वाला था। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, बलूचिस्तान के अंदर अब जो BYC ड्रामे करती है जी कि फलाने हमारे मासूम लोग हैं और फलां बंदे जो हैं वो सिविलियंस हैं, ये दहशतगर्द नहीं है। अब एक निजी हॉस्पिटल के अंदर काम करने वाला मेडिकल असिस्टेंट जो है वो खुद दहशतगर्द निकला है और वो मारा गया है। एक ऑपरेशन के दौरान खुद उसकी तस्दीक जो है वो BLA ने की है। इसकी तमाम तर डिटेल, जबकि नाज़रीन हरनाई के अंदर बलूचिस्तान में ही एक बड़ा ऑपरेशन पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने अभी थोड़ी देर पहले किया है। इसमें बड़ी तादाद में दहशतगर्द मारे गए हैं। इनकी भी डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, 12 जून 2025 को भारतीय रियासत गुजरात से एक त्यारा उड़ता है जिसके अंदर तकरीबन 229 मुसाफिर जो हैं वो सवार होते हैं और 12 अमले के अफराद मौजूद होते हैं। ये त्यारा जो है वो जैसे ही उड़ता है तो थोड़ी ही देर के बाद ये त्यारा आबादी के ऊपर मौजूद होता है और वहां पर ये त्यारा जो है वो फिजा में दोनों उसके इंजन फेल हो जाते हैं और वो एक मेडिकल कॉलेज की इमारत पे गिरता है और वहां पे तबाही मच जाती है और 19 अफराद उस इमारत के अंदर भी मारे जाते हैं और इनमें से एक जो मुसाफिर है वो बच जाता है मौजूदा तौर पे और बाकी सारे के सारे मारे जाते हैं अमले समेत। अब नाज़रीन, उसके काकपट की जो गुफ्तगू और वो तमाम तर चीज़ें जो हैं वो जब सामने आई और उसका ब्लैक बॉक्स और वो तमाम तर चीज़ें जब डिस्क्लोज हुई तो पता चला कि उसके पायलट ने जो फ्यूल जो है दोनों इंजन्स का वो कट ऑफ कर दिया था और उसमें आवाज सुनी गई कि जिसमें एक दूसरा पायलट पूछता कि तुमने जो फ्यूल कट ऑफ क्यों किया। तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ये जो भारतीय पायलट्स हैं एयर इंडिया को उड़ाने वाले, या फिर आप अगर भारतीय एयरफोर्स की भी बात कर लें तो वो भी नफसियाती मरीजों से भरी पड़ी है। यहाँ पे सूरत हाल ये नाज़रीन के आज जो है वो एक और बड़ा और अफसोसनाक वाक़या होते होते बचा है और ये है नाज़रीन, कनाडा के शहर वैंकूवर के एक एयरपोर्ट के ऊपर भारतीय पायलट जो है उसको ड्यूटी फ्री शॉप से शॉपिंग करते हुए उस वक्त गिरफ्तार किया गया कि जब वो नशे में धुत था और वो जहाज उड़ाने वाला था, यानी शॉपिंग के बाद उसने जहाज उड़ाना था। उसके मुंह से शराब की बदबू जो है वो महसूस की गई और उसके बाद नाज़रीन जो आप यूँ कह लें कि एयर एनालाइजर है उस जो है उसके ज़रिए उसकी वो जांच भी की गई तो पता चला कि वो बहुत ज़्यादा मिकदार में शराब पिए हुए था और नशे में धुत था। आप अंदाज़ा लगाए नाज़रीन, एयर इंडिया जो है वो इस वक्त मौत बांट रही है और पूरी दुनिया के अंदर जो है वो बदनाम इस वक्त हो रहे हैं। और तो और नाज़रीन के अभी जो एयर इंडिया के एक क्रू मेंबर हैं जो इनका जो कॉकपिट क्रू है उसको भी एक शोकाज नोटिस जो है वो जारी किया गया है एयर इंडिया की जानिब से। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस तरह से मामलात, आप देखेंगे एक नशे के अंदर धुत और बाद में उसे फ्लाइट नहीं उड़ाने दी गई और एयर इंडिया जो है उसने इस बात की वजाहत दी कि उसे मौजू नहीं समझा गया और उसे जो है वो फ्लाइट के लिए नहीं उड़ने दिया गया। तो इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि लोगों की जिंदगियों को रिस्क पे लगाने के लिए ये नशई और शराबी जो हैं वो जहाज़ों को उड़ा रहे होते हैं और आम लोग जो हैं उनका क्या कसूर है जो करोड़ों रुपया दे के उसमें सफ़र कर रहे होते हैं। तो नाज़रीन, ये चीज़ें जो हैं वो इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर भारत बुरी तरह से मजाक बना हुआ है। पहले भारतीय एयरफोर्स के जो पायलट्स हैं वो जिस तरह से अपने दुनिया की जदीद तरीन टेक्नोलॉजी के त्यारे उड़ा रहे होते हैं वो भी आपके सामने ये सारी चीज़ें, यहाँ तक कि नाज़रीन जो फ्रांस है उसने अपने राफेल त्यारों को जो दूसरे त्यारे हैं उनके साथ एक जंगी मश्क के दौरान उड़ाने से मना कर दिया था कि उन त्यारों के दौरान इसको ना उड़ाया जाए क्योंकि आप के जो पायलट्स हैं जिस तरह की इनकी हैसियत और औकात है ये किसी हादसे का शिकार कर बैठेंगे और फिर मसाइल हमारे लिए बनेंगे। तो ये नाज़रीन इनकी हकीकत है। इसके बाद एक और खबर है नाज़रीन,
BYC آپ کو بتایا کہ بلوچستان کے اندر جو دہشت گردوں کی سیاسی ونگ ہے اب بری طرح ایکسپوز ہو چکی ہے. یہ متعدد ان لوگوں کے پوسٹر اٹھا کے اسلام آباد کے اندر احتجاج کرتے رہے کہ یہ ہمارے مسنگ پرسن ہے, اس کو حکومت نے اٹھا لیا, اس کو فوج نے اٹھا لیا ہے, ان کو جناب جبری گمشدہ کیا گیا ہے. اب جو ہے وہ ناظرین ان کا چہرہ بے نقاب ہو چکا ہے. خود ناظرین یہ جو ان کے دہشت گردوں کے ونگ ہے وہ کہہ رہے ہیں یہ BYC جو ہے وہ BLA کے لوگوں کو بھرتی کرتی ہے, یہاں تک کہ اسلحہ اور گولہ بارود جو ہے اس کی ترسیل کے لیے بھی ان خواتین کو استعمال کیا جاتا تھا. اور تو اور ناظرین ریسنٹلی جو دہشت گردانہ حملے ناظرین خواتین کو خود کش بمبار بنایا جا رہا ہے, ایک بچی ہے جو انڈر 16 ہے, اس کو انہوں نے استعمال کیا اور بعد میں چیزیں ایکسپوز ہوئی اور پتہ چلا کہ وہ بچی جو ہے اس کو بھی یہ BYC کے ذریعے ہی انہوں نے آگے لگا کے تو اس کو خود کش بمبار بنایا تھا. تو دوسری جانب ناظرین ابھی چند دن پہلے ایک گرفتاری سامنے آئی تھی, خاتون جو ہے وہ بھی BYC اس میں جو ہے وہ انوالو نظر آئی. اب ناظرین جو BLA ہے اس نے چند دن پہلے جو پاکستان کی مسلح افواج نے جو اہم ترین ایریاز کلات کے اندر ایک بڑا آپریشن کیا تھا جس میں 8 دہشت گرد مارے گئے تھے, تو 5 کی تصدیق جو ہے BLA نے کی. ان میں سے ابراہیم نام کا ایک لڑکا تھا, ینگ سا لڑکا ہے 22-23 سال کا, اور اس کے بارے میں انہوں نے کہا جی کہ یہ ہمارے BLA کے 5 جو ہیں وہ جنگجو مارے گئے ہیں. تو اس میں ناظرین وہ ابراہیم بھی موجود تھا, اور ابراہیم جو ہے ایک نجی ہاسپٹل کے اندر میڈیکل اسسٹنٹ کے طور پہ کام کرتا تھا. یعنی کل کو اگر یہ مارا جاتا تو انہوں نے کہنا تو یہ دیکھیں جی معصوم شہری کو اڑا دیا. یہ تو خود BLA نے اس کی تصویر جاری کر کے کہا جی کہ یہ ہمارا سربچار مارا گیا. تو یہ ناظرین ان کی حیثیت اور اوقات ہے, یہ اصل میں یہ کرتے پھر رہے ہیں. اور جو ڈرامے بازی انہوں نے انسانی حقوق اور یہ اپنے اوپر چڑھا کے خول اور دنیا کو بیوقوف بنایا ہوا ہے, اب خود بلوچستان کے جو لوگ ہیں جو محب وطن پاکستانی بلوچ ہیں وہ ان کو قبول نہیں کر رہے. بچے جو ہیں یہ BLA کے دہشت گردوں کو جہاں پہ دیکھیں ان کے اوپر پتھراؤ شروع کر دیتے ہیں. ویڈیوز آپ کو پتہ ہے ماضی قریب میں سامنے آ چکی ہیں. اور اس کے بعد ایک اور آج بڑی کارروائی ناظرین کی گئی ہے, اور یہ ہرنائی کے علاقے کے اندر کی گئی ہے. وہاں پہ ناظرین یہ ایک انٹیلیجنس بیس آپریشن کیا گیا ہے. اس آپریشن کے اندر ناظرین 4 دہشت گرد کمانڈر مارے گئے ہیں, اور ان کی جو لاشیں ہیں وہ سیکیورٹی فورسز نے تحویل میں لے لی, اور تحویل میں لے کے ان کی انویسٹیگیشن کی جا رہی ہے کہ یہ کون کون کہاں سے بلونگ کرتا ہے. تو یہ ایک بڑی کامیابی آج ہرنائی کے علاقے کے اندر بھی پاکستان کی مسلح افواج کو ملی ہے. دہشت گرد ناظرین اس وقت بہت بڑی تعداد میں مارے جا رہے ہیں, اور ابھی جو تازہ ترین رپورٹ آئی ہے یعنی جب سے پاکستان نے ان کے ساتھ ٹرانزٹ روٹ بند کیا ہے, اس کے بعد جو افغانی ہیں ان کو واپس بھیجنا شروع کیا ہے, تب سے لے کر ابھی تک دہشت گردی کے واقعات میں 54% کمی واقع ہوئی ہے. آپ اندازہ لگائیں ناظرین کہ یہ جو ٹرانزٹ ٹریڈ روٹ ہے اس کے ذریعے یہ تجارت کم اور دہشت گردی زیادہ ایکسپورٹ ہو رہی تھی پاکستان کے اندر. اسمگلنگ کے ذریعے یہ کاروبار کرتے ہیں, اسمگلرز کا کاروبار چلتا رہتا ہے. اس سے نہ تو پاکستان کو کوئی فائدہ ہوتا ہے, نہ ہی کوئی زیادہ سے زیادہ فائدہ جو ہے وہ افغانستان کو ہو رہا تھا کہ یہ دہشت گردی بھی کر رہے تھے, اسمگلنگ بھی کر رہے تھے اس راستے سے. تو اسمگلنگ بھی رکی ہے, اور دوسری جانب ناظرین یہ جو افغانستان کے اندر موجود دہشت گرد گروپس ہیں ان میں سے بہت بڑی تعداد میں جو ان کی کمانڈ ہے, ان کے رابطے گراؤنڈ فورسز جو یہاں پہ ان کے پاس موجود ہیں, گراؤنڈ کے اوپر دہشت گرد فورس ہے, ان کے رابطے ان سے کٹ چکے ہیں اور بری طرح سے یہ اس وقت ایکسپوز ہو رہے ہیں. تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.